वेलकम बैक सामिन मुकर्रम। आप रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद और रेडियो आज़ाद कश्मीर तराड़खल से हमारा प्रोग्राम समाअत फरमा रहे हैं कश्मीर मंजरनामा। मुझे कहते हैं अयाज़ असलम और डॉक्टर सैयद मुजाहिद गिलानी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू हैं। आप सदर हैं कश्मीर यूथ अलायंस के। और ब्रेक पर जाने से पहले सामिन मुकर्रम जिस तरह हम गुफ्तगू कर रहे थे मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अंदर भारतीय दरअंदाजी के हवाले से, भारतीय दरंदगी के हवाले से, भारतीय बर्बरियत के हवाले से कि किस तरीके से बड़े पैमाने पर वहाँ पर ये सलूक जो है कश्मीरी आवाम के साथ किया जा रहा है, उनका हक़ खुद इरादियत दबाया जा रहा है और रोज़ाना की बुनियाद पर तलाशी और मुहासरे की कार्रवाइयाँ जो हैं ये एक मामूल है। और कश्मीरी जो हैं वो ये जानते हैं कि उनकी ज़िंदगियाँ जो हैं किस तरीके से भारतीय जो फोर्सेस हैं उन्होंने अजीरन जो हैं वो बना रखी हैं। इसी पर सामिन मुकर्रम हम अपनी जो गुफ्तगू का सिलसिला है वो आगे बढ़ाएंगे। और इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पे जो हैं वो ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और कश्मीर के हवाले से भी आप बड़ी गहरी निगाह रखते हैं। कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम कर्नल साहब। जी वालेकुम सलाम जी, शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए। सर आपका शुक्रिया रेडियो पाकिस्तान को वक्त देने के लिए। सर प्रोग्राम में हम गुफ्तगू कर रहे हैं कि मकबूजा कश्मीर के अंदर हम देख रहे हैं कि हर गुज़रता दिन मुहासे तलाशी की कार्रवाइयाँ इसमें इजाफ़ा होता चला जा रहा है। इंसानी सलूक की बात करें, इंसानी हुकूक की बात करें, शायद ये तमाम चीज़ें तो बेचारे कश्मीरियों की ज़िंदगियों में एग्जिस्ट ही हमें करती हुई नज़र जो है वो नहीं आती हैं, क्योंकि इतने बुरे तरीके से वहाँ पे इंसानी हुकूक को पामाल किया जा रहा है और गैर इंसानी सलूक इतने बड़े पैमाने पर किया जा रहा है। सर हल क्या देखते हैं इसका? आखिर ये जुल्म की शाम आपके ख्याल में कब तक छटेगी? कब भारत जो है वो होश के नाखुन लेगा या वो दुनिया जो इस मामले को सोल्यूशन की तरफ ले जा सकती है वो इसको आगे लेके जाएगी? देखिए जी, ये आप जैसे अभी बता रहे थे, ये सारी चीज़ें जो है ये एक सीक्वेंस में की जा रही हैं। पहले तो इंडिया ने एक बड़े सिस्टमेटिकली जो आर्टिकल 370 और 35A के ज़रिए से लोगों को सब्जुगेट करने की कोशिश की, स्टेटस को चेंज किया और सेटलमेंट्स करना शुरू कर दी। जो पंडित थे उनको पंडित के नाम पे लोगों को ला के वहाँ पे सेटल करना शुरू कर दिया और डेमोग्राफी जो है वो चेंज करने की कोशिश शुरू कर दी। वो उसका रीज़न ये है कि जाहिर है क्योंकि जो बेसिक क्वेश्चन है कश्मीर का वो राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन के ऊपर है, क्योंकि जो पहली रेजोल्यूशन है यूनाइटेड नेशन की वो यही कहती है कि यहाँ पे प्लेबिसाइट कराया जाए जो कि राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन को वाजे करे और उसकी बेस पे ये इस चीज़ का तयन किया जाए कि कश्मीर ने इंडिपेंडेंट होना है, पाकिस्तान के साथ जाना है या इंडिया के साथ जाना है। तो उस क्वेश्चन को बड़े सिस्टमैटिकली एक लीगल वॉरफेयर के थ्रू एक सिस्टमैटिकली किया गया। फिर आपने देखा कि इवन जो इंडियन सुप्रीम कोर्ट है उसने भी वही लाइन तो की जो कि हिंदुत्व की लाइन है, जो कि सप्रेशन की लाइन है, जो कि मैं तो ये कहूँगा कि लीगल टेररिज्म एक तरह से जो है जिसको आप कह सकते हैं वो किया गया और वो अनाउंस कर दिया गया। और इसके साथ साथ अब जहाँ तक इस बात का सवाल है जी कि अब क्या किया जाए, तो देखें आई थिंक इस मामले को और इस की जो अब इंडिया ने जो पोस्टर लिया हुआ है कश्मीर के ऊपर के एंगल से देखा तो फिर आई थिंक ये मुश्किल होता जाएगा, क्योंकि वहाँ डेमोग्राफिक चेंज होती रहेगी, वहाँ पे लीगल स्टेटस ऑलरेडी चेंज हो चुका है, स्टैंड ऑफ जो है वो लद्दाख और उस पार्ट ऑफ द कश्मीर पे ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है। तो फिर ये सारी चीज़ें करते करते जो है ये सारा इशू जो है बहुत डाइल्यूट हो जाएगा। आई थिंक इसलिए ये अभी टाइम है कि हमें ये सारी एफर्ट्स करनी चाहिए। कर्नल साहब आपके कमेंट में इसी हवाले से चाहूँगा, ये इंतहा पसंदी जिस तरीके से भारत में बढ़ रही है, सर आपको लगता है कि ये हालात जो हैं ये सिर्फ हिंदुस्तान नहीं बल्कि ये अब दुनिया को लपेट में लेंगे अपनी? क्योंकि हमने देख लिया है कि कनाडा के अंदर कैनेडियन शहरी का कत्ल, अमेरिका में अमेरिकी शहरी को मारने की कोशिश, फिर दुनिया के साथ इसके ताल्लुकात हम देख रहे हैं, फिर अभी मालदीव के जो नौ मुंतखब सदर हैं उन्होंने बड़े क्लियर अंदाज में कह दिया कि अपनी फ़ौज यहाँ से बाहर निकालो, हमें ज़रूरत नहीं है। जी देखें, एक जैसे भी डॉक्टर साहब भी कह रहे थे जी, ना सिर्फ कनाडा और यूके में जो है वो टेररिज्म कर रहा है इंडिया, बल्कि बजाते खुद पाकिस्तान के अंदर पिछले 8-9 महीने में के 7 लोगों को इसी तरह किलर स्क्वाड्स ने आके यहाँ पे मारा और जो है वो कत्ल किया और चले गए। तो ये आप बिल्कुल जी ठीक कह रहे हैं। एक्चुअली देखें, जब असल में इंडिया इस वक्त जो है वो 2 ट्रैक्स के ऊपर है। एक तो वो अपनी सोसाइटी को रेडिकलाइज कर रहे हैं और उसको अल्ट्रा नेशनलिज्म के नाम पे वो एक ऐसा एक आप कह लीजिए कि उनको एक ऐसी एक टॉक्सिक जो है वो एक ड्रग पिला रहे हैं जिसके असर में आके, जिसके नशे में आके हर बंदा जो है वो
ان کا فالوور بن گیا، جس کو ہم یوزفل، لینن کی زبان میں یوزفل ایڈیٹ کہتے ہیں. تو ایک تو وہ یہ کر رہے ہیں، دوسرا اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی ہسٹری کو ہسٹوریسزم نیا لکھ رہے ہیں. وہ جو ہڑپا اور انڈس سویلائزیشن، آپ یہ دیکھ لیجیے کہ انہوں نے انڈیا سے نام چینج کر کے بھارت رکھ دیا، کیونکہ انڈیا جو ہے وہ ایٹمالوجیکلی روٹ ہے انڈس کی، اور انڈس جو ہے وہ ہند کی روٹ ہے، اور ہند جو ہے وہ عربک نیم تھا. تو اس ساری روٹ کو چینج کرنے کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو بھارت بنا لیا، اور اب اس کو پروف کرنے کے لیے کہ بھارت جو ہے وہ ایکچولی یہ بھارت ہے، انہوں نے ایکسکیویشن شروع کی ہوئی ہیں. آج کل جو ہریانہ کے پاس ایک جگہ ہے، میرے ذہن سے اس کا نام نکل گیا، وہاں سے انہوں نے ہڑپن جو آرکیولوجیکل فائنڈنگز ہیں وہ وہاں سے کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ایک چیریٹ نکل آیا ہے اس کا مطلب، اور اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو آرین کی تھیوری ہے اس کو بھی نگیٹ کر رہے ہیں. تو یہ ایک، اور اس طرح سلیبس چینج کر رہے ہیں، پوری جو اپنی جگہوں ہیں اس کے نام چینج کر رہے ہیں. مجھے یاد ہے گاندھی جو تھی، اندرا گاندھی، وہ بڑے فخر سے بتایا کرتی تھیں، اپنے دوستوں کو بلاتی تھی. میں نے ایک پرانی بک میں پڑھا جس میں وہ کہتی تھیں کہ 1 اکبر روڈ پہ آ جاؤ اپنے دوستوں کو، رشتہ داروں کو جن سے ملنا ہوتا تھا. تو 1 اکبر روڈ ان کا گھر تھا جو نہرو کا گھر تھا، اس کا نام بھی چینج کر دیا گیا، اکبر روڈ کا نام بھی چینج. اینی تھنگ وچ از ریلیٹڈ ٹو دی مسلم آئیکونوزم، وچ از ریلیٹڈ ٹو دی مسلم آئیڈینٹی، اس کو وہ چینج کر رہے ہیں. سو یہ ایک بڑا کمپریہنسو ایک منور ہے، ایک بڑا کمپریہنسو پلان ہے. اور اس 22 جنوری کو وہ ڈکلیئر کرنے کو جا رہے ہیں کہ انڈیا جو ہے اٹ از اونلی فار دا ہندوز، اینڈ ادر دین نیپال اینڈ موریشس اٹ از دی 3rd ہندو اسٹیٹ وچ از دی لارجسٹ ہندو اسٹیٹ. اور یہی پوری دنیا میں جو ہندوازم ہے اس کو اس کا سمبل ہے، اور ہندوتا اس کا جو آپ کہہ لیجیے کہ وہ سسٹم ہے جس کے تحت یہ ملک چلے گا. تو اس میں اگر ہم دیکھیں کہ کیا یہ ان کے اپنے لیے اس کی کیا ریپرکشنز ہوں گے، کیا افیکٹ ہوں گے، تو ابھی تو ٹو بی ویری فرینک اینڈ ویری اسٹریٹ، امیڈیٹ جو ان کے اوپر ریپرکشنز ہیں وہ تو ان کے لیے بہت پازیٹیو ہیں. پوری سوسائٹی جو ہے وہ ایک یونٹی اس میں آ گئی ہے. ان کی جو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ بہتر ہوتے جا رہے ہیں، وہاں پہ پروگرس ہو رہی ہے اور چیزوں کو ریوائول ہو رہا ہے. اس کی وجہ خالی انڈیا یہ ہندوتا نہیں ہے، اس کی وجہ میں نے کہا نا وہ جو انٹرنیشنل سپلائی چین ہے اس کے وہ شروع ہی آخر میں کہیں نہ کہیں اب فال کریں، which is their good luck because of the population, because of the resources, because of the cheap labor اور capitalism کی باقی جو چیزیں اس کی وجہ سے. لیکن اب سوچنے کی بات یہ ہے، ڈاکٹر صاحب بھی جیسے کہہ رہے تھے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. آئی تھنک ہمارے لیے اب اپنے آپ کو اکنامکلی اسٹیبل کرنا، اپنی جو انٹرنل کوہیژن ہے، انٹرنل ایسیمیلیشن ہے ایز اے سوسائٹی، اس کو ریوائیو کرنا اور اس پہ کنسنٹریٹ کرنا، اور جو یہ پولیٹیکل جو ڈس ہارمنی ہے اور جو پولیرٹی ہے اس کو کم کر کے آئی تھنک اپنی یوتھ کو، اپنے عوام کو ان کے لیے سوچنا اور ان کے لیے کچھ کرنا اور کنکریٹ میئرز دینا، اکانومی سے ریلیٹڈ، سوشیولوجی سے ریلیٹڈ، آئی تھنک وہ بہت کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ اگر ہم نے یہ نہ کیا تو ہم اس دور میں اتنے پیچھے رہ جائیں گے کہ پھر آئی تھنک بہت مشکل ہو جائے گا اس کو فالو کرنا یا اس ریس میں شامل ہونا. تو سر آخر میں یہ فرما دیجیے گا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پھر جو ایک سیکولر انڈیا تھا یا وہ جو گاندھی کا انڈیا تھا، اب وہ انڈیا نہیں ہے، اب جو ہے وہ ہندوؤں کا انڈیا ہے اور انتہا پسندوں کا انڈیا ہے؟ جی ابھی جیسے ڈاکٹر صاحب نے ایک بڑی خوبصورت بات کی کہ آپ ایک ریئلٹی کو سمجھتے ہیں کہ اب یہ وہ انڈیا نہیں ہے. اب اور اسپیشلی 22 جنوری کے بعد تو انڈیا از نو مور اے سیکولر کنٹری. انڈیا از گوئنگ ٹو بی اے ہندو اسٹیٹ، جس کو وہ ڈکلیئر بھی کرنے کو جا رہے ہیں. تو اس لیے وہ صرف ہندوؤں کے لیے ہے اور وہ ایک ہندو اسٹیٹ ہے. تو آپ ہمیں آئی تھنک یہ سوچ کے، یہ سمجھ کے اب اس کے بعد اپنی پالیسیز ڈیوائز کرنی چاہیے. اب ہمیں اس خیالی میں نہیں رہنا چاہیے کہ کانگریس وہاں پہ آ جائے گی، وہاں پہ کوئی ایسی پارٹیز ہیں جو رائٹ آف دا سینٹر ہیں یا لیفٹ آف دا سینٹر ہیں، یا جو آئی تھنک کچھ پولیٹیکل جو آپ کہہ لیجیے کہ ایک سیکولرزم کو فالو کرتے ہیں. نو، ایسی کوئی پارٹی نہیں ہے وہاں پہ اب، اور ایسی کوئی پالیٹی نہیں ہے. ایون لوگ جو ہے میسز جو ہیں سارے الیکشنز نے ہمیں بتا دیا کہ ایون الیکشنز کے اندر جو ہے مودی کی اور ہندوتا از سو پاپولر کہ آئی تھنک اب بہت مشکل ہے اس ٹرینڈ کو اور اس کو چینج کرنا. تو آئی تھنک ابھی ہمیں یہاں سے آگے چلنا چاہیے کہ انڈیا نے اپنے آپ کو ہندو اسٹیٹ ڈکلیئر کر دیا. سر بہت بہت شکریہ کنر صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے، آپ کے قیمتی وقت کے لیے.